सरदार लतीफ खोसर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जानते हैं। सरदार लतीफ खोसर साहब, सर बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। अब ये बताइएगा, हसन अयूब ये कह रहे थे कि ये जो फैसला आया है इसका मियां साहब से कोई लेना देना नहीं है। क्या वाकई इस फैसले का कोई इम्पैक्ट साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ पर नहीं पड़ता? देखें, ये हसन ठीक कह रहे हैं। जो उनकी तवक्कुआत थी वो तो 8/7 से वो जो है दफन हो गई। उनका तो जो उनको रिट्रोस्पेक्टिविटी अपील जो है नहीं मिला, इसलिए वो उनको तो फायदा इससे नहीं होगा, क्योंकि उनकी अपील नाअहली के लिए जो हुई थी वो तो अपील नहीं कर सकेंगे, इसलिए कि वो मुस्तरद हो गई 8/7 से। तो मोहतरम नवाज शरीफ साहब को तो फायदा नहीं होगा। लेकिन एक चीज हसन बड़ी अफसोसनाक मुझे नजर आई कि पाकिस्तान का एम्बेसडर जो है उनको सी ऑफ करने हीथ्रो एयरपोर्ट गया है। ये मैं समझता हूँ बहुत ही अफसोसनाक बात इसलिए है कि ये एक सजा याफ्ता मुजरिम को जो है जिनके वारंट गिरफ्तारी अदालती बिला जमानत निकल चुके हैं, और उनको जो है कोई भी शख्स अगर इस तरह से सी ऑफ करे तो वो 216 ताज़ीरात पाकिस्तान में वो मुल्जिम ठहरेगा और उसको 7 साल सजा हो सकती है। तो एम्बेसडर पाकिस्तान का क्या दिखा रहा था कि पाकिस्तान में कोई कानून नहीं है, पाकिस्तान में कोई अदालतों का एहतराम नहीं है, और क्या एक मफरूर जो है सजा याफ्ता और जो अच्छा सरदार साहब, आप जिस मामले की तरफ इशारा कर रहे हैं, एक दफा जब निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकर साहब से सवाल हुआ कि वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जब पाकिस्तान तशरीफ लाएंगे तो फिर क्या उनके साथ सुलूक किया जाएगा, तो वो ये कह रहे थे कि 3 मरतबा की वो वजीर आजम रह चुके हैं तो मुरवज्जा कानून के तहत सहूलियात देंगे। पहले आपको वो सुनवा देते हैं, फिर उसके बाद आगे चलते हैं। वो जब भी तशरीफ लाएंगे वो पाकिस्तान के 3 मरतबा वजारत उज़्मा के मनसब पे फायज रह चुके हैं। उसके तहत पाकिस्तान के जो मुरवज्जा कवानीन है, उन कवानीन के तहत अगर उनको कोई प्रिविलेजेस हासिल हैं तो वो भी उनको मिलेंगी, और अगर वो प्रिविलेजेस उनको कवानीन डिनाई कर रही हैं तो कानून के मुताबिक हम उनके साथ। अच्छा, फिर इसके बाद दोबारा उनसे जब ये सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि अभी तो मैं मुल्क से बाहर हूं और मैंने वजारत कानून से इस बारे में राय मांगी है, वो जो कहेंगे फिर उसी तरह कर लेंगे। क्या कहते हैं, जरा ये भी सुनवाते हैं आपको। वजारत कानून को हमने कहा है कि इसमें जो निगरान हुकूमत होगी उसका जो इंतजामी रवैया होगा वो क्या होना चाहिए कानून के मुताबिक, और ये UNGA में जाने से पहले मैंने उनसे पूछा था, और जो ही मैं इंशाल्लाह वतन वापस पहुंचूंगा इस सिलसिले में हम बिल्कुल एक मीटिंग भी कॉल करेंगे और उसमें इन सवालात पे दोबारा गौर होगा। तो सरदार साहब, ये जो निगरानों का हमने इंतजामी रवैया देखा लंदन में, तो क्या ये वजारत कानून की फिर राय थी? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये इनका मैंडेट था ही नहीं। इनका तो मैंडेट केयर टेकर अगर चेयर टेकर नहीं है और ये केयर टेकर है तो फिर ये न्यूट्रल सेटअप में इनका काम सिर्फ साफ और शफाफ इलेक्शंस के माहौल को जो है परवान चढ़ाना है और इलेक्शंस का इनकाद को यकीनी बनाकर साफ करवाना है, और डे टू डे बिजनेस है जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला जात भी है और जो केयर टेकर का काम है। ये तो उस तरफ तो जो इनका फराइज मनसबी है उसके तरफ तो बिल्कुल इनकी तवज्जो जरा बराबर भी नहीं है, और ऐसे लगता है कि जैसे ये मुस्तकिल रहने के लिए यहाँ वजीर आजम बने हैं और काबीना भी बना रहे हैं। और अगर ये अमेरिका जाते हैं और फिर जो है लंदन आते हैं और फिर पेरिस जाते हैं और फिर सऊदी अरब जाते हैं, 14 दिन का जो दौरा किया और महंगे तरीन होटल में रह रहे हैं, पाकिस्तान को गिरवी करके IMF से कर्जे लेकर भीख मांग कर, और पाकिस्तान के अवाम का टैक्सों का, गरीब अवाम के टैक्सों का पैसे को जिस तरह से ये ज़िया कर रहे हैं, तो फिर और क्या कहा जा सकता है कि केयर टेकर गवर्नमेंट के लिए। और अगर ये कोई और एजेंडे पर है तो माफ कीजिएगा, कौम इस चीज की मुतहम्मिल नहीं है। इनको जवाब दही करना पड़ेगी, जवाब इनको देना पड़ेगा पाकिस्तान के अवाम को भी
اور پاکستان کی جو نئی حکومت آئے گی الیکشنز کے نتیجے میں اس کو بھی یہ جواب دہی کرنا پڑے گی. یہی ہے ہماری بدقسمتی کہ جب ہم حکومت میں آتے ہیں تو پھر ہم بھول جاتے ہیں کہ قانون اور آئین کے ہم تابع ہوتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں یہ قانون اور آئین ہمارے تابع ہیں اور ہم جو چاہیں ہم کر سکتے ہیں, اس لیے کہ قانون اور آئین کا احترام نہیں کرتے ہم. اور بدقسمتی سے جو قومیں قانون اور آئین کے تابع نہیں چلتی اور احترام نہیں کرتی, وہ پھر اسی طرح مفلوق الحال اور مجبور اور وہ محصور ہی رہتی ہیں, پھر اسی طرح مفلوق الحال اور مجبور ہو جاتی ہیں, پھر جو احترام نہیں کرتے آئین و قانون کا. حسن, آپ نے پروٹوکول کے حوالے سے سابق وزیر اعظم کے وزارت اطلاعات سے رابطہ بھی کیا تھا, اس حوالے سے کچھ بتائیے گا. جی, میں نے انفارمیشن منسٹر سے بات کی تو انفارمیشن منسٹر سے بات کی, بلکہ انہوں نے کہا جی کہ مجھ سے متعلقہ یہ معاملہ نہیں ہے, آپ جو ہے وہ وزارت خارجہ سے رابطہ کریں. اور جو منسٹر فارن افیئرز ہیں جلیل عباس جیلانی صاحب, میں نے ان کا 2 مرتبہ واٹس ایپ پر ان کو میں نے کال کی, بٹ انفارچونیٹلی مائی کال واز ناٹ ٹیکن. تو اب یہ دیکھنا یہ ہے شائستہ کہ جو ڈاکٹر فیصل صاحب ہیں, کیا یہ کس کیپیسٹی میں وہ جو ہے وہ ان کو سی آف کرنے کے لیے ایئرپورٹ پر گئے ہیں فارمر پرائم منسٹر محمد نواز شریف صاحب کو. ویسے تو کچھ چند دن قبل انہوں نے ان کے آفس میں, ان کے بیٹے کے آفس میں جا کر بھی ان سے ملاقات کی تھی. یہ تو ایک اطلاعات اور اس کی ویڈیو پہلے بھی آئی تھی. اور دوسرا یہ ہے کہ دیکھنا یہ ہے کہ یہ بہتر, تو سب سے بہتر جو جواب اس سے متعلق ڈاکٹر فیصل صاحب خود دے سکتے ہیں. ہمیں تو بہتر تھا کہ ہم ان سے رابطہ کرتے, ان سے پوچھتے کہ جناب محترم آپ بتائیں کہ آپ کس کیپیسٹی میں گئے ہیں. لیکن اس وقت جو فارمر پرائم منسٹر محمد نواز شریف ہیں وہ جو فارمر پرائم منسٹر کا ڈپلومیٹک پاسپورٹ ہولڈ کرتے ہیں, اور ویسے جو آپ کا جو سفیر ہوتا ہے کسی بھی ملک میں, وہ تمام لوگوں سے جو پاکستانی کمیونٹی ہوتی ہے ان سے ملتے ہیں. وہاں پر تحریک انصاف یا مسلم لیگ نواز یا JUIF یا وہ نہیں ہوتا, وہ پاکستان کا سفیر ہوتا ہے, پاکستان کا نمائندہ ہوتا ہے. میری کسی جرنلسٹ سے بات ہو رہی تھی آج وہاں پر لندن میں, تو وہ کہہ رہے تھے کہ وہ لیبر پارٹی کا وہاں پر قریب کوئی کانفرنس تھی, اور جو آپ ہمارے سفیر ہیں یہ اکثر ہیتھرو ایئرپورٹ پر جو ہے اب یہ پائے جاتے ہیں. تو وہاں پر یہ اب ان کو شاید پتہ لگ گیا ہے کہ جی یہ میاں نواز شریف صاحب جا رہے ہیں, تو وہ وہاں پر چلے گئے ان کو سی آف کرنے کے لیے. لیکن اس کا میں اگین کہوں گا کہ اس کا جواب بہتر, سب سے خوبصورت جواب, جو سب سے اتھینٹک جواب ڈاکٹر فیصل صاحب دے سکتے ہیں کہ وہ کیا جو ذاتی حیثیت میں گئے ہیں یا ان کو کوئی انسٹرکشنز تھی, یا اس کا جو جواب جو ہے وہ فارن سیکرٹری یا وزیر خارجہ جو ہے جلیل عباس جیلانی صاحب جو کہ فون آنسر نہیں کرتے, وہ ٹھیک ہے. یعنی اس کا جو جواب ہے وہ وزیر خارجہ ہی بہتر طریقے سے دے سکتے ہیں.